अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज सेकेंड ईयर क्लास का डेटाबेस का लेक्चर नंबर 2 है। मेरा नाम है हसन नबी। चलें शुरू करते हैं। डेटाबेस डेटाबेस की डेफिनेशन कुछ इस तरह बनेगी। इट इज अ कलेक्शन ऑफ लॉजिकली रिलेटेड डेटा सेट और फाइल्स। यानी बहुत ज्यादा फाइलों को लॉजिकली हम लोग जो है वो जमा कर लें, उनका मजमुआ हासिल कर लें, वो हमारे पास डेटाबेस कहलाएगा। दूसरी इसकी डेफिनेशन है अ कलेक्शन ऑफ ऑर्गेनाइज्ड इंफॉर्मेशन ऑन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट। यानी किसी खास मौजू पे जो मालूमात है, इंफॉर्मेशन है, उसको ऑर्गेनाइज कर लें, तरतीब दे दें और उसको जमा कर लें, वो हमारे पास डेटाबेस बन जाएगा। एक और इसकी डेफिनेशन है कि ये स्ट्रक्चरल सेट ऑफ डेटा है जो कंप्यूटर में, यानी किसी शक्ल में डेटे को कंप्यूटर के अंदर में रख देना, उसमें सेव कर देना और उसको मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल कर लेना, वेरियस मुख्तलिफ तरीकों से, मुख्तलिफ वे से उस तक रसाई हासिल कर लेना, हमारे पास डेटाबेस कहलाता है। कुछ इसकी एग्जांपल्स हैं, जैसे फोन बुक मोबाइल में होती है, आप उसको तरतीब से उसमें अपने दोस्तों के नंबर वगैरह आप स्टोर करते हो, उनको तरतीब देते हो। और उसके अलावा दूसरा चीज है स्टूडेंट रिकॉर्ड। जितने भी इंस्टीट्यूट हैं पूरे पाकिस्तान में, हर इंस्टीट्यूट अपने स्टूडेंट का रिकॉर्ड रखता है और ये सारा जितना भी मजमू होता है इसको हम लोग डेटाबेस कहते हैं। डेटाबेस सिस्टम डेटाबेस सिस्टम से मुराद ये है कि ये एक कंप्यूटराइज्ड सिस्टम है जिसका खास मकसद ये है कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको मेंटेन रखे और जिस वक्त भी इंफॉर्मेशन जरूरत हो तो उसको अवेलेबल किसी भी वक्त में दे दे और वो हमारे लिए अवेलेबल हो। और डेटाबेस जो है ये एक कंप्यूटराइज्ड रिकॉर्ड कीपिंग सिस्टम है, यानी कंप्यूटर के अंदर ढेर सारे रिकॉर्ड रखने का एक तरीकाकार का नाम डेटाबेस है। और अगर इसको और ज्यादा एक्सप्लेन किया जाए तो डेटाबेस जो है ये खुद एक काबीना है, इलेक्ट्रॉनिक फाइलों की काबीना है, या एक जखीरे की, इलेक्ट्रॉनिक जितने भी कंप्यूटर का डेटा, इलेक्ट्रॉनिक डेटा होगा उसको जखीरा करने के लिए वेयर हाउस है। ठीक है, और ये कंप्यूटर के अंदर सारी डेटा फाइलें उसमें स्टोर होंगी। एक डेटाबेस जो है, कोई भी यूजर है अगर उसने डेटाबेस इस्तेमाल करना है तो डेटाबेस उसको मुख्तलिफ तरह की फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है जो ये हैं। यानी अगर डेटाबेस में कोई चीज उसने नई ऐड करनी है तो एडिंग न्यू की उसके लिए ऑप्शन होगी, ब्लैंक फाइल उसके लिए डेटाबेस ओपन करेगा। कोई नया डेटा उसने डालना है जो पुरानी किसी फाइल में, जो पहले से फाइल पड़ी है उसमें कोई नया डेटा इंसर्ट करना है, ये फैसिलिटीज भी उसको डेटाबेस देगा। रिट्रीविंग डेटा फ्रॉम एग्जिस्टेंस फाइल, जो पहले से फाइल पड़ी हुई है उसमें उस तक डेटा, उसमें जो डेटा उस तक रसाई हासिल करने की फैसिलिटी भी डेटाबेस पर। डेटाबेस के अंदर चार अहम अज्जा है। डेटाबेस इन्वॉल्व फोर मेजर कंपोनेंट्स, जिसमें सबसे पहले डेटा है, फिर हार्डवेयर है, फिर सॉफ्टवेयर है, फिर पर्सनल्स है। अब डेटा क्या है? डेटे को जब प्रोसेस किया जाए तो डेटे से इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस हो जाती है। इसी तरह जब हार्डवेयर के साथ इस्तेमाल होगा, ये फिजिकल कंपोनेंट है। फिजिकल कंपोनेंट से मुराद ये है कि आप इसे छू सकते हैं, देख सकते हैं, जिसमें सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस आ जाती हैं, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस आ जाती हैं, डिवाइस कंट्रोलर्स आ जाते हैं, प्रोसेसर्स आ जाते हैं, मेन मेमोरी आ जाती है। तीसरा पॉइंट है हमारे पास सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर जो है ये यूजर के इस्तेमाल के लिए सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जिसको यूजर इस्तेमाल करता है। इसमें बहुत ज्यादा प्रोग्राम होते हैं, सेट ऑफ प्रोग्राम्स होती हैं, उसमें यूटिलिटीज होती है। और चौथा पॉइंट पर्सनल्स है, जो लोग होते हैं, जिस तरह हम लोग हैं डेटाबेस को इस्तेमाल करने वाले या डेटाबेस बनाने वाले, वो लोग जो हैं हमारे पास पर्सनल्स हैं, जैसे प्रोग्रामर है, एनालिस्ट है, एंड यूजर है, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है। डेटाबेस ऑब्जेक्टिव्स, कुछ डेटाबेस ऑब्जेक्टिव्स है जिनको हम वाजे कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले डेटा इंटीग्रेशन है। डेटा इंटीग्रेशन से मुराद ये है कि ये मुख्तलिफ जराए से, मुख्तलिफ जरियों से डेटे को कंबाइन करता है, इकट्ठा करता है, जो बाद में मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज की मदद से स्टोर किया जाता है, जो सारा डेटा जो है एक जैसा नजर आता है। अब इंफॉर्मेशन जो होती है ये सेंट्रलाइज्ड होती है, ये मरकजी है, इंफॉर्मेशन मेन होती है। फिजिकली डेटा जितना भी है वो लोकेट होगा डिफरेंट डिवाइसेस में। डेटा जो है खुद मुख्तलिफ डिवाइसेस में शो होगा ऑल अराउंड द ओवर ऑन डिफरेंट लोकेशन, मुख्तलिफ तरह की डिवाइसेस पे, मुख्तलिफ प्लेसेस पे। यानी सारे डेटे को मुख्तलिफ डिवाइसेस पे रख दिया जाएगा, बाद में उधर से उस डेटे को शो कर लिया जाए। डेटा इंटेग्रिटी से मुराद ये है कि हमारे पास अगर डेटा आइटम एक से ज्यादा फाइलों में मौजूद है तो फिर जितनी भी फाइलें होंगी वो लाजमी अपडेट होंगी और उनमें वो आइटम चेंज किए जाएंगे।
لیکن ڈیٹا بیس کے اندر ایک نہ ایک کاپی جو ہے وہ اپنے پاس رکھی جائے گی، جو بعد میں جو بیسیکلی اس لیے ہوتی ہے تاکہ ڈیٹا بیس میں ایکوریسی ہے، کنسسٹنسی ہے، اور ڈیٹا سٹورڈ ہو جائے ڈیٹا بیس کے اندر۔ ایک فائل سیو کر کے رکھی جاتی ہے، باقی سارے ڈیٹے کو اپ ڈیٹ کر دیا جاتا ہے، وہ فائل بعد میں ری اپڈیشنز وغیرہ کے لیے استعمال ہوتی ہے، اس سے ڈیٹا بیس کی ایکوریسی اور کنسسٹنسی سٹرونگ ہوتی ہے۔ ڈیٹا انٹر ڈیپینڈنس، ڈیٹا انٹر ڈیپینڈنس سے مراد یہ ہے کہ اگر کسی ایک فائل کا فارمیٹ چینج ہو جائے تو جتنے بھی پروگرام ہوں گے وہ لازمی اس کے ساتھ چینج ہو جائیں گے۔ تو ڈیٹا بیس جو ہے یہ کسی بھی تنظیم کو، آرگنائزیشن کو اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ اگر ڈیٹا چینج بھی ہو جائے تو کسی بھی پروگرام کو چینج ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پروگرامز کو بھی اجازت دیتا ہے، الاؤ کرتا ہے تاکہ وہ پروگرام موڈیفائی ہو وداؤٹ ری آرگنائزیشن آف ڈیٹا، ڈیٹے کو دوبارہ ری آرگنائز، یعنی پروگرام جو ہے وہ اپ ڈیٹ ہو جائے، موڈیفائی ہو جائے، ڈیٹے کو ری آرگنائز کرنے کی ضرورت نہیں نہ پڑے۔ ہمارے پاس کچھ قسمیں ہیں ڈیٹا بیس ماڈل کی، وہ پڑھ لیتے ہیں۔ جیسے ہمارے پاس سب سے پہلی قسم ہے ہیرارکل ماڈل۔ ہیرارکل ماڈل میں، اس ماڈل میں بیسیکلی کسی بھی آرگنائزیشن کو جو آرگنائزیشنل چارٹ ہے اس میں اس کی شکل یا اپیرنس وغیرہ دینی پڑتی ہے۔ یہ ماڈل جو ہے وہ ٹری لائک شیپ میں ہوتا ہے، درخت کی طرح اس کی شکل ہوتی ہے، جڑ ہوتی ہے، جیسے درخت میں تنا ہے پھر اس کی شاخیں ہیں، اسی طرح اس میں بھی یہی پروسیجر ہوتا ہے۔ یہ بیسیکلی جو ہے ہمارے پاس پیرنٹ چائلڈ ریلیشن کا ایک چارٹ ہے، جس میں ایک پیرنٹ ہوتا ہے، باقی سارے اس کے چائلڈ ہوتے ہیں۔ تو اس میں ایک سنگل روٹ ہوگی، جتنے بھی اس کے ساتھ ڈیٹا ہے وہ لنکڈ ہوگا۔ یہ ہمارے پاس سٹارٹ ہوتی ہے، یہ ہیرارکل جو چارٹ ہے، جو ماڈل ہے ہمارے پاس، یہ سٹارٹ ہوتا ہے روٹ ڈیٹے سے اور ایکسپینڈ لائک ٹری، یہ درخت کی طرف پھیلتا ہے۔ اس میں ایڈنگ چائلڈ نوڈز میں چائلڈ نوڈ ایڈ ہوتے ہیں ٹو دا پیرنٹ نوڈ، اپنے پیرنٹ نوڈ کے ساتھ، یعنی اپنے جو پیرنٹ نوڈ ہوگے ان کے سب کے ساتھ ان کے چائلڈ نوڈ ایڈ ہوتے جائیں گے۔ اور اس ماڈل میں جو چائلڈ نوڈ ہے، اس ہر چائلڈ نوڈ کا اپنا ایک سنگل پیرنٹ ہوگا، یعنی ایک پیرنٹ کے مختلف بچے ہو سکتے ہیں۔ اس چارٹ میں یہ واضح ہو جاتا ہے کہ ہمارے پاس ایک چائلڈ نوڈ ہوگا، ہمارے پاس جو چائلڈ نوڈ ہوگا اس کا سنگل پیرنٹ نوڈ ہوگا۔ اور یہ سٹرکچر جو ہے ڈیٹا ماڈل، جو ہمارے پاس ڈیٹا بیس ماڈل ہے، یہ ون ٹو مینی ریلیشن ہے۔ ون ٹو مینی ریلیشن سے مراد یہ ہے جیسے ہمارے پاس گھر میں والد ہے، اس کے 4-5 بچے ہیں، ان کا جو ریلیشن ہوگا وہ ون ٹو مینی ریلیشن بنے گا ہمارے پاس۔ ہمارے پاس اگلا ماڈل ہے جس کا نام ہے نیٹ ورک ماڈل۔ نیٹ ورک ماڈل بیسیکلی یہ ہیرارکل جو ڈیٹا بیس کا ماڈل ہے اسی کی ایکسٹینشن ہے۔ اس ماڈل میں جو ڈیٹا ہے وہ گراف لائک جو ان کا ریلیشن ہوگا، یعنی یہ الاؤڈ کرتا ہے ایک سے زیادہ پیرنٹ نوڈ کو، یعنی اس میں ایک سے زیادہ پیرنٹ نوڈ ہو سکتے ہیں۔ اس ڈیٹا بیس ماڈل جو ہے اس میں زیادہ سے زیادہ ریلیشن شپ بنیں گے، ہر نوڈ کا دوسرے نوڈ کے ساتھ ریلیشن ہوگا اور یہ ریلیشن اسٹیبلش کرے گا۔ اس وجہ سے یہ ڈیٹا جو ہے زیادہ ایکسیس ایزیلی اور فاسٹر وے سے یہ ایکسیس ہو سکتا ہے۔ اور یہ ماڈل جو ہے یہ مینی ٹو مینی ریلیشن شپ کی بیس پہ ورک کرتا ہے، یعنی زیادہ بندے زیادہ لوگوں کے ساتھ تعلق قائم کریں، یعنی ہر ایک نوڈ کا دوسرے نوڈ کے ساتھ تعلق ہوگا، مینی نوڈز مینی ریلیشن شپ۔ جیسے کلاس سٹوڈنٹس ہیں، ہر بچہ ایک دوسرے کے ساتھ لنکڈ ہوتا ہے، سیم کلاس ہے، تو ان کا جو ریلیشن ہوگا مینی ٹو مینی ہوگا۔ اگلا ماڈل ہے ہمارے پاس ریلیشنل ماڈل۔ یہ ماڈل جو ہے یہ 2 ڈائمینشنل ٹیبلز ریلیشن شپ پہ محیط ہے، یعنی اس میں روز اینڈ کالم کا ریلیشن ہے اور یہ ہمارے پاس سٹور کرتا ہے ڈیٹے کو کامن فیلڈز میں۔ یہ ماڈل جو ہے انٹروڈیوس کروایا، اس کو تعارف کرایا ای ایف کوڈ ان 1970 میں، ای ایف کوڈ 1970 میں اس کو متعارف کروایا۔ اور یہ ماڈل جو ہے یہ پوری دنیا میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ ڈیٹا بیس کا جو ماڈل استعمال ہوتا ہے پوری دنیا میں وہ یہی ہے، یہ غلط نہیں ہوگا۔ اس کی بیسک سٹرکچر جو ہے وہ ریلیشنل ماڈل ہے، ٹیبلز ہیں، یعنی رو اور کالم کا ریلیشن ہے، جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ کسی قسم کی، کسی خاص قسم کی بھی ہے، وہ سٹور ہوگی روز میں ٹیبل کے اندر۔ ہنس آیا کہ یہ ٹیبل جو ہے ہمارے پاس جو ریلیشن، یہ جو ہمارے پاس ڈائیگرام بنی ہوئی ہے یہ ریلیشنل ماڈل واضح کر رہی ہے، اور اس چیز کو ریلیشنل ماڈل۔ تھینکس، آج کا ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہوا۔ نیکسٹ انشاءاللہ کلاس میں اس سے اگلا تیسرا لیکچر ہم لوگ پڑھیں گے۔
اور آپ لوگ اپنے گھروں میں رہیں، سیف رہیں گے، کرونا بیماری پھیلی ہوئی ہے. اور ہاں، اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم اسٹوڈنٹس. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. میرا نام ہے سب سے پہلے